उठा सय्यदना मौलाना मुहम्मद वाला आले सय्यदना मौलाना मुहम्मद। बुलंद आवाज से पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद वाला आले सय्यदना मौलाना मुहम्मद। बाबा गेछे अरे दादा गेछे अरे क्यों तो फिरे लेना। बाबा गेछे दादा गेछे अरे क्यों तो फिरे लेना। আমরা সবাই একা যাব আরে সঙ্গে তো কেউ যাবে না। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা সাইয়্যিদিনা মাওলানা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলি সাইয়্যিদিনা मौलाना मुहम्मद। आइए मैं अपने बयाना शुरू करने के पहले एक छोटा सा हम्द पाक पढ़ के नात शरीफ पढ़ के मैं अपनी बात शुरू करूं कि ऐ खुदा तेरी रहमत की हद ही नहीं, हद ही नहीं। ऐ खुदा तेरी रहमत की हद ही नहीं, तेरी रहमत से हम सब खाली नहीं, तेरी रहमत से हम सब खाली नहीं। खार हूँ बदकार हूँ हम है आसी, हम है आसी। खार हूँ बदकार हूँ हम है आसी, तेरी रहमत से हम सब खाली नहीं, तेरी रहमत से हम सब खाली नहीं। आगे लिखा है कि प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, दुआ चाहिए। कि प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, कि तेरे आंचल की ठंडी हवा चाहिए, तेरी आंचल की ठंडी हवा चाहिए। कि कलमा पढ़ पढ़ के मुझे को सुलाती है तू, सुलाती है तू। कि कलमा पढ़ पढ़ के मुझे को सुलाती है तू, मुस्कुरा के सवेरे जगाती है तू। और इसके सिवा फिर क्या चाहिए, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए। एक मोटा बुलंद आवाज से पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद वाला आली सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद। मैं देखूंगा कि आज जो है सौला आड़ी के भाइयों का, माँ बहनों का, बच्चों का कितना ईमानी जज्बा है। अभी समझ में आ जाएगा कितना जज्बा ईमानी पावर है हम लोगों का। सबसे पहले तो मैं ये कहता हूँ कि सामने का जगह खाली है। हमको शैतान जो है ना बैठ के चैन से रहने नहीं देगा, बल्कि बच्चे लोग चार से आके नीचे सामने सामने आकर बैठ जाओ। और मेरी माँ बहनों से भी ये कहूँगा कि एक बात याद रखो, मुर्गी का पैर का भीतर जितना अंडा होगा सबका बच्चा होगा, बाकी सब घुलिया अंडा होगा, खदगाड़ी का काम का होगा। तो भाइयों से, माँ बहनों से कहूँगा, इधर उधर जो आवाज जा रही है हम लोग समझते हैं कि इधर उधर से सुन लेंगे, बल्कि मजलिस में सामियाना में आना पड़ेगा, घर वाला के घर में आके बैठना पड़ेगा। अल्लाह के नबी
जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरहु। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह कह दो सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आप लोगों के मुंह से अभी तक आवाज आया नहीं। जब मोहम्मद का नाम आए तो क्या कहना चाहिए? सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आइए, तारीख की किताबों के अंदर लिखा है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह काली कमली वाले आमिना के लफ्ते जिगर अब्दुल्ला की नूरे नजर हसन हुसैन के नाना जान मोहम्मद रसूलुल्लाह कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात बताने जा रहा हूँ। ये किनकी मजलिस है? हमारी मजलिस नहीं है, आपकी मजलिस नहीं है, बल्कि हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस है। अब किताब की बात, अब नबी की बात बताऊंगा, उसके पहले एक कारनामा बताऊं। ये एक अल्लाह वाले, अल्लाह की इबादत करने वाले, सुबह उठे तो नमाज पढ़ने वाले, अल्लाह के सामने सर झुकाने वाली, नमाज पढ़ के अल्लाह से रो रो कर दुआ करने वाली, अल्लाह से फरियाद करने वाली, वो चरिंदों का मालिक है, परिंदों का मालिक है, नबातात का मालिक है, जमादात का मालिक है। रात के अंधेरे में काली चोटी पहाड़ के चोटी में चल रही है, पहाड़ के चोटी में चल रही है, उसके पैर की चलने की आवाज को भी अल्लाह सुनता है। कह दो सुभान अल्लाह। अब जो है वो अल्लाह वाली, अल्लाह का जो है गुणगान गाने वाली, वो अल्लाह की वो भी खातून थी। आज हमारे घरों में भी माँ बहना है। वो जमाने की माँ बहना का ईमान कैसा था? वो जमाने की माँओं का ईमान का पावर कितना था, और आज की माँ बहनों का ईमान का पावर कितना है, अभी आपके सामने समझ में आ जाएगा। कह दो सुभान अल्लाह। सुनो सुनो, ये तवारीख की किताबों के अंदर लिखा है, अल्लाह वाले फरमाते किताबों के अंदर ये साफ बात वाज़े है, वो अल्लाह के वली जो है, वो अल्लाह वाली जो है, वो खातून, वो बहन जो है, सुबह उठ के अल्लाह को याद करती, सुबह उठ के अल्लाह को याद करती। अल्लाह तबारक व तआला ने एक दिन, 2 दिन, महीना, 2 महीना, 4 महीने के बाद जो है अल्लाह ताला उनके घर में चांद जैसे औलाद देता है। कह दो अल्लाह अल्लाह। चांद जैसे औलाद देता है, लेकिन मामला ये होता है अल्लाह के वली, अल्लाह वाली तो उनकी बीबी है, लेकिन शौहर उनका पक्का शराबी। क्या है? शौहर पक्का शराबी है, लेकिन औरत अल्लाह वाली। अब देखो अल्लाह का माजरा क्या होता है। सुबह उठती अल्लाह का नाम लेती, जोहर में भी अल्लाह का नाम लेती है, असर की भी नमाज पढ़ती है, मगरिब की भी नमाज पढ़ती है, ईशा की भी नमाज पढ़ती है, अव्वबीन की भी नमाज पढ़ती है, तहज्जुद की भी नमाज पढ़ती है, चाश्ती की नमाज पढ़ती है, इशराक की भी नमाज पढ़ती है, सलातुल हाजत की भी नमाज पढ़ती है, सलातुत तौबा की भी नमाज पढ़ती है, सलातुत तस्बीह की भी नमाज पढ़ती है, उम्रे कज़ा की भी नमाज पढ़ती है, कोई नमाज नहीं छोड़ती है। लेकिन शौहर कोई नमाज नहीं पढ़ता ही। अब कितना फर्क है। वो अल्लाह वाली एक टाइम की छोड़ती नहीं है, और उनका शौहर एक टाइम की पकड़ता नहीं है। अब मामला ये होता है, धीरे धीरे अल्लाह ताला ने कुछ अर्सा के बाद अल्लाह ताला ने एक चांद जैसे औलाद दे दिया ही। अब जो है धीरे धीरे बच्चा जो है पकड़ा कर इधर उधर चलता है। कुछ दिन के बाद मामला होता है, ये दिल्ली के शहर की बात है, ये जो है हैरत अंगेज व आमोद सबक ही है। दिल को दिल में जलजला लाने वाली ये बात है, हमारे आपकी नसीहत है, इस पे अमल कर जन्नत में जाने वाली बात है। वो मेरी माँ और बहना, वो अल्लाह वाली अल्लाह को याद
بند کرتی ہے، اس کا شوہر آ کر کہتا ہے او میری بیوی میں ذرا بازار کی طرف جا رہا ہوں، میرے بچہ ریحان کا خیال رکھنا، میں بازار کے طرف جا رہا ہوں، وہ میری بیوی بچہ کا خیال رکھنا، میں بازار کے طرف جا رہا ہوں۔ میرے بھائیوں میری ماں اور بہنہ، وہ ان کا شوہر بازار کے طرف نہیں جا رہا ہے بلکہ شراب کے اڈے میں جا رہا ہے۔ کہاں جا رہا ہے؟ شراب کے اڈا میں جا رہا ہے۔ شراب پینے گیا، ان کی بیوی سبزی کاٹ رہی تھی، چادر تندور گرم کر کے آ گئی کہ جب تک میں تندور پہلے گرم کر لوں، تندور میں آگ بھڑکا دوں، اس کے بعد آلو کاٹو، بیگن کاٹ لو، ٹماٹر کاٹ لو، جب تک تندور بھڑک جائے گا، گرم ہو جائے گا، تب جا کر چاول اور روٹی پکا لوں گی۔ یہ سمجھ کے جو ہے تندور کو گرم کر کے آ گئی، جیسے سبزی کاٹ رہے تھے ویسے اذان کی آواز آ گئی کان میں، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جیسی آواز اذان کی آواز آئی، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، ہمارا ترکاری بنانا بڑا نہیں ہے، ہمارا ٹماٹر کا کاٹنا بڑا نہیں ہے، آلو کا کاٹنا بڑا نہیں ہے، بلکہ اللہ کا عبادت بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ یہ سمجھ کر ترکاری کاٹنا بند کر دیتی ہے، سبزی بنانا بند کر دیتی ہے، سب کے سب چھوڑ کر وضو کر کے مصلی بچھا کر نماز میں کھڑی ہو جاتی ہے۔ کہہ دو اللہ اللہ۔ کہاں کھڑی ہو جاتی ہے؟ نماز میں کھڑی ہوتی ہے۔ دیکھو اللہ کا کارنامہ، دیکھو اللہ کا ان کے ساتھ میں مدد، دیکھو وہ نماز میں کھڑی ہو جاتی ہے، اللہ اکبر کر کے نیت باندھ لیتی ہے۔ ان کا بچہ جو ہے ہوکڑا کر چلنے والا، ہوکڑا ہوکا ادھر ادھر جانے والا، اس کا شوہر بول کر گیا وہ میری بیوی میں ذرا مارکیٹ کے طرف چائے پینے جا رہا ہوں، بلکہ وہ شراب پینے کا نہیں بولا ہی۔ اب شراب پی کر جب گھر کو آئے، معاملہ کیا دیکھتے ہیں؟ بچہ کی ماں نماز پڑھ رہے تھے، اس کی ماں نماز کا نیت باندھ کر اللہ اکبر کر کے کھڑی ہو گئی۔ بچہ جو ہے ماں کو آواز دیتے دیتے ماں کے سائیڈ سے گزر کر گیا، جا کر بچہ تندور میں گر گیا ہی۔ کہاں گر گیا؟ تندور میں گر گیا ہے۔ ماں ماں بول کے تندور میں پکارا ہی، او امی جان او امی جان، ماں کو بار بار پکارا او امی جان۔ اللہ کے طرف سے فرشتے شہادت کی انگلی دے کر ان کا کان کو بند کر دیتے، اگر اس کی ماں بچہ کا آواز کو سنے گی تو اس کا نماز میں ڈسٹرب ہوگا۔ فرشتے نے ان کا کان کو بند کر دیا ہی۔ اب نماز کی حالت میں ہے، بچہ ماں ماں کر کے پکارا، ماں لیکن نماز نہیں توڑیے، ماں ماں بول کے بچہ آگ میں اللہ کا پیارا ہو گیا ہی۔ اس کے بعد مرا تو مرا، بچہ جل کے مر کے کوئلہ بن گیا ہی۔ شراب پی کر اس کا شوہر آ کر گھر میں ڈھونڈا، بچہ نظر نہیں آیا ہے، کھڑکی میں دیکھا بچہ نظر نہیں آیا، پڑوس میں جا کر دیکھا بچہ نظر نہیں آیا ہی۔ جس کے گھر میں جانا آنا ہوتا ہے ان کے گھر میں جا کر دیکھا بچہ نظر نہیں آیا ہے۔ وہی تندور کے پاس جہاں پر آگ جلا کر بھڑکائی تھی، وہی تندور کے پاس جب گیا، اللہ اللہ ان کے آنکھ سے آنسو آتا ہی، اور بچہ کا لاش کو تندور سے باہر نکالتا ہی۔ کون نکالتے؟ وہ بچہ کا جو ابا جو ہے تندور سے آنکھ سے نکالتے، نکال کر ٹوکرا میں لے کر اس کی ماں نماز پڑھ رہی تھی، ان کے پیچھے آ کر کھڑے ہو گیا، ہاتھ میں موٹا سا ڈنڈا لیا ڈنڈا، مار کے کر دوں گا ٹھنڈا۔ یہ کہتی تھی، ہمیشہ کہتی تھی نماز پڑھ، نماز میں اللہ کی مدد ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے
इन्नल्लाह मासाबिरीन, बेशक सबर करने वालों के साथ अल्लाह ही। अब कुरान में जो है नमाज के जरिए से अल्लाह से सबर तलब करो, नमाज के जरिए से अल्लाह से मदद हासिल करो। ये टोकरा में लाश को लेकर उसका शौहर पीछे खड़ा हुआ है। वो बीबी तू कहती थी नमाज बुराइयों से रोक देती है, नमाज अच्छा रास्ता दिखाती है, नमाज अल्लाह के करीब कर देती है, नमाज जो है अल्लाह से लाव लगा देती है, नमाज दोज़ख से बचा लेती है, नमाज जन्नत का रास्ता पर पहुंचा देती है, जन्नत का बेहतरीन हिस्सा दर्जा दिला देती है। ओ मेरी बीबी तू कहती थी नमाज बड़ा कीमती चीज है, अरे नमाज अगर कीमती चीज होता तो तेरा लड़का का नमाज ने जान कैसे ले लिया ही। उसका जो शौहर था वो कहता है कि जब नमाज में इतना जान थी तो तेरी नमाज, तू जब नमाज पढ़ती थी तो तेरा बच्चा को आग में गिरते गिरते क्यों नहीं बचा लिया। वो बीवी तू मुझे कहती थी बार बार नमाज में बहुत बड़ी शान है, बहुत बड़ी करामत है, बहुत बड़ी अल्लाह की मदद है। जब तेरी नमाज में इतनी जान थी तो तेरा बच्चा का जान कैसे चला गया ही। तो माँ जो है नमाज की हालत में थी, नमाज खत्म करके जब सलाम फेर कर देखती है उनका शौहर बच्चा का लाश लेकर खड़ा हुआ है। तो माँ का जो है नजर जो है, माँ का जो रुख है किबला की तरफ है, खाना काबा की तरफ है, सिर्फ मुंह घुमा के देखती है कि बच्चा का लाश यहाँ पर रखा हुआ है। वैसी माँ क्या करती है, इसलिए नात में लिखा है कि प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए। तो बच्चा क्या लिखा है कि कलमा पढ़ पढ़ के मुझे को सुलाती है तू, कि कलमा पढ़ पढ़ के मुझे को सुलाती है माँ, कि मुस्कुरा के सवेरे जगाती है माँ, और इसके सिवा फिर क्या चाहिए कि प्यारी माँ मुझे को तेरी दुआ चाहिए। तो बच्चा जो है बाप के हाथ में टोकरा में रखा हुआ है, लाश को देख करके माँ दोनों आंचल को फैला देती है, दोनों हाथ को अल्लाह की तरफ फरियाद करती है, अल्लाह मारने वाला भी तो है और जिंदा करने वाला भी तो है, इज्जत देने वाला भी तो है, जिल्लत देने वाला भी तो है, गरीब बनाने वाला भी तो है, अमीर बनाने वाला भी तो है। और अल्लाह तो सारे जहां का मालिक है। अल्लाह मेरे बच्चों के ऊपर रहम फरमा। कह दो सुभान अल्लाह। इसको थोड़ा सा एक कर दी, क्या बोले, मेरे बच्चे के ऊपर रहम फरमा। क्या बोले, कौन बोलती है, उनकी माँ कहती है परवरदिगार पाक बेनियाज हमारे बच्चों के ऊपर रहम फरमा। ऐ अल्लाह तू चूंटियों का भी मालिक है, ऐ अल्लाह पानी के नीचे जो मछली है उसका भी अल्लाह तू मालिक है, सात आसमान उसके ऊपर जो मखलूक है ऐ अल्लाह उसका भी तू मालिक है। ऐ अल्लाह तेरे दात से उम्मीद है कि मेरे बच्चे पे तू रहम फरमा। अल्लाह से रो रो कर दुआ करती है, हवा तूफान आने लगता है, बिजली कड़कड़ाने लगती है, पानी होना शुरू हो जाती है, उसके बाद जो है पूरा मौसम क्लियर हो जाता है। उसकी माँ रो रो कर दुआ मांगती है, उनकी माँ का आंसू टप टप कर आंसू उनके आंचल में गिरता है। उसके बाद दुआ खत्म करती है, दुआ खत्म करके पलट कर देखती है, बच्चा को अल्लाह जान दे दिया है, बच्चा मामा करके माँ के गोद में आ गया ही। कह दो सुभान अल्लाह। तो उस दिन से उनका शौहर कान नाक पकड़ कर कहता, अल्लाह मैं आज से तौबा करता हूँ कि एक वक्त की भी नमाज कज़ा नहीं करूँगा,
میں آج سے بیوی تمہارے سامنے شکار ہو کر کہتا ہوں، او میری بیوی محترمہ، تم جیسے اللہ کا دامن پکڑے ہوئے ہو، ہم بھی ایک وقت کی نماز نہیں چھوڑیں گے۔ اسی لیے نعت کے اندر کیا لکھا ہے کہ عمر گزارو یارو یارو سوار کر کے، عمر گزارو یارو یارو سوار کر کے، دنیا میں نماز پڑھ رہے ہیں خدا کا نام لے کر، ہم دنیا میں نماز پڑھ رہے ہیں خدا کا نام لے کر، کہ حشر میں کیفیت ساری کھل جائے گی، کہ بے نمازی کی صورت بدل جائے گی۔ کہہ دو سبحان اللہ۔ کیا بولے کہ بے نمازی سے پوچھے گا صدم خدا، کہ بے نمازی سے پوچھے گا صدم خدا، کتنا سنتے ہی حالت بدل جائے گی، کہ بے نمازی تم کھا کھا کر موٹے ہوئے، حشر میں ساری چربی پگھل جائے گی، بے نمازی سے پوچھے گا جس دم خدا، اتنا سنتے ہی حالت بدل جائے گی۔ وہ میری ماں اور بہنوں، آج ہم لوگوں کے اندر نماز نہیں ہے تو آج ہم لوگوں کا گھر قبرستان بنا ہوا ہی ہے۔ وہ عورت کے اندر، وہ خواتین کے اندر ایمانی پاور تھا، ایمانی جذبہ تھا، اللہ نے بھی مدد کیا ہے۔ وہ میرے بھائیوں، میری ماں بہنا، آج یہ بات یاد رکھ لو، میری آواز کو سننے والوں، مجلس میں بیٹھ کر سننے والوں، میری آواز آپ کے کان تک جہاں جہاں جا رہی ہے، وہ میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ تم ہی اس دنیا کے سلطنت کے مالک ہو، تمہارے لیے دنیا کو بنایا، آسمان کو سجایا، آسمان کو چھت بنایا، زمین کو فرش بنایا۔ اے ایمان والو، تم جب تک دنیا میں رہو گے، دنیا کو میں قائم رکھوں گا۔ اللہ کو ماننے والے، اللہ کے سامنے سر جھکانے والے، اللہ کے گناہگان گانے والے، نبی کے طریقے پہ چلنے والے، پاک پوتر رہنے والے، دنیا میں جب تک قائم رہیں گے، ہم دنیا میں ہوا بھی چلائیں گے، رات بھی کریں گے، دن بھی اجالا کریں گے، میرا نام لینے والا دنیا میں نہیں رہے گا، میں دنیا کو توڑ پھوڑ کر نیست و نابود کر دوں گا۔ وہ میرے بھائیوں، او مسلمانوں پر آنچ لانے والوں، مسلمانوں کو برے نگاہوں سے دیکھنے والوں، قرآن کے اوپر انگلی اٹھانے والوں، حدیث قرآن کے اوپر انگلی اٹھانے والوں، مسجدوں کو نشان کرنے والوں، میرے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دنیا جو ہے ایمان والوں کی برکت سے ہے، جب دنیا ختم ہو جائے گی، ایمان والا ختم ہو جائے گا، اللہ